28, 29, 30 बुध जुमेरात जुमा रजब का आखिरी मौका, इसको कभी ज़ाया ना करना। आज ही हस्बुनल्लाहि व निअमल वकील का ये ख़ास वजीफ़ा कर लो, लोग दरवाज़ा खटखटा कर पैसे दे जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, रजबुल मुरजब ख़त्म होने वाला है और ये इसके आखिरी अयाम चल रहे हैं। जो शख्स भी इन दिनों में ये ख़ास वजीफ़ा मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक कर लेता है, उसके घर से कभी बरकत रिज़्क ख़त्म नहीं होता। उसके नसीब को लगे बंद ताले मेरा रब खोल देता है। जो शख्स भी परेशानियों में घिरा हुआ है, वो मेरी माएँ, बहनें, बेटियाँ जो परेशानियों में मुब्तला हैं, आज 28, 29, 30 रजब ये वजीफ़ा मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक कर लो। इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, वैसे तो हर दिन ही बड़ा अहम और ख़ास होता है, लेकिन रजब के ये आखिरी 3 दिन बड़े ही अहम और ख़ास हैं, क्योंकि मराज शरीफ का दिन गुज़र चुका है और अब 28, 29, 30 तारीख़ आ चुकी है। आज के दिन में जो कुछ भी आपने मराज में मांगा है, शब मराज की रात रब से इबादत करके मांगा है, अब वो हासिल करने का मौका आ गया है। आपने आज के दिन क्या करना है, किस तरह करना है, ये सारा कुछ मैं आपको समझाऊंगा। वो मेरे भाई जो कारोबार की वजह से परेशान हैं, जिनका कारोबार नहीं चलता, बहुत जगहों पर पैसे इन्वेस्ट करते हैं लेकिन नुकसान हो जाता है, कोई फ़ायदा नहीं होता, ये आज उनके लिए सुनहरी मौका है। आज का वजीफ़ा उनकी तकदीर बदल देगा, उनका कारोबार दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करेगा। आज मेरी वो बहनें जिनकी शादियों को 10-10 साल गुजर चुके हैं लेकिन उनके घर औलाद नहीं, बेऔलादी का ताना सुन सुनकर ज़िंदगी से मायूस हो गई हैं, तो आज उनके लिए भी ये बड़ा ही ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा है। अगर आज के दिन वो ये वजीफ़ा जो मैं जिस तरीके से बताऊंगा वो कर लेंगी, तो इंशाअल्लाह मेरा रब उनकी खाली झोलियां भर देगा। आज मेरी वो माएँ जो अपनी बेटियों की शादियों के लिए परेशान हैं, जिनकी बेटियां घर बैठी बूढ़ी हो गई हैं लेकिन उनके लिए अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे, या वो वालिदैन जो अपने बेटों और बेटियों के रिश्ते तलाश कर रहे हैं लेकिन कोई भी अच्छा रिश्ता जो उनके मेयार पर पूरा उतरता हो उन्हें नहीं मिल रहा और वो परेशान हैं, तो आज 28, 29 तारीख़ को ये वजीफ़ा मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक कर लो। इंशाअल्लाह दिन के अंदर ही आपके घर अच्छे रिश्ते आना शुरू हो जाएंगे। मेरा रब आपकी गैबी मदद फरमाएगा। वो घर जो गुर्बत की वजह से परेशान हैं, जिनके घर में एक वक्त की रोटी तो पकती है लेकिन दूसरे वक्त की रोटी का उन्हें कोई पता नहीं होता कि पके या ना पके, वो माँ जो अपने बच्चों के लिए परेशान है, वो माँ जो अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए परेशान है कि इन्हें नौकरी नहीं मिल रही, पता नहीं मेरे बेटे का मुस्तकबिल क्या होगा, मेरा बेटा कैसे कमाएगा, तो वो माँ भी आज 28, 29, 30 तारीख़ को बुध जुमेरात जुमे को ये वजीफ़ा, ये एक छोटा सा वजीफ़ा मेरे बताए गए तरीके से मुताबिक कर लो। इंशाअल्लाह 5 मिनट से कम का वजीफ़ा है और आपकी पूरी ज़िंदगी संवर जाएगी। आज वो लोग, वो बच्चे, वो स्टूडेंट जो इम्तिहान की वजह से परेशान हैं, जिनके इम्तिहान आने वाले हैं लेकिन उनको कुछ भी आता नहीं है, वो बहुत परेशान हैं कि पेपर कैसे देंगे। इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा करके अपने पेपर की तैयारी करो, आपका हाफ़ज़ा बढ़ जाएगा, जो भी याद करोगे उसी वक्त याद हो जाएगा और पेपर वाले दिन मेरा रब आपकी गैबी मदद फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, आज का वजीफ़ा सब लोगों के लिए बड़ा ही ख़ास और अहम है। आपको घर चाहिए, गाड़ी चाहिए, बंगला चाहिए, दौलत चाहिए, आपने इम्तिहान में पास होना है, दुनिया जहान का कोई भी मकसद है, तो आज आपने बस सिर्फ़ और सिर्फ ये एक वजीफ़ा करना है। वजीफ़ा करते ही आपकी तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी, आपके नसीब को लगे बंद ताले मेरा रब खोल देगा और फरिश्तों की ड्यूटियाँ लगा देगा जो आपकी तमाम हजात पूरी करेंगे।
دوستو وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے چلتے ہیں آج کے خاص وظیفے کی طرف۔ وظیفہ بڑا ہی چھوٹا سا اور اہم ہے، اس کو آپ نے چھوٹا نہیں سمجھنا، یہ چھوٹا ضرور ہے لیکن اہم بہت ہے۔ آپ نے اب یہاں سے ویڈیو سکپ نہیں کرنی کیونکہ یہاں سے وظیفہ سٹارٹ ہو رہا ہے، اب یہاں سے آخر تک آپ نے ویڈیو مکمل دیکھنی ہے۔ پیارے دوستو، آپ نے 28، 29، 30 تاریخ کو کسی بھی وقت کی کوئی قید شرط نہیں ہے، جب آپ کو وقت ملے آپ نے یہ وظیفہ کر لینا ہے۔ آپ نے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جانا ہے۔ اگر آپ دفتر پر ہیں تو وضو کر کے اپنی چیئر پر بیٹھ جائیں، آپ اپنے بیڈ پر بیٹھ جائیں، لیکن آپ نے باوضو لازمی ہونا ہے کیونکہ وضو کر کے بندہ پاک ہو جاتا ہے۔ باوضو کر کے آپ نے سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، یا آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ میں تو آپ کو یہی کہوں گا کہ آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھیں، چونکہ جب کوئی کام درود شریف، درود ابراہیمی کے بعد شروع کیا جاتا ہے، یہ درود میرے رب کا بڑا خاص اور لاڈلا ہے۔ جب کوئی بندہ یہ درود پڑھ کر کوئی بھی کام شروع کرتا ہے تو میرا رب اس کی جو بھی حاجت ہوتی ہے، جس کام کے لیے بھی وہ وظیفہ کرتا ہے، اس درود پاک کے صدقے میرا رب وہ پورا کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ خود اور اللہ کے فرشتے بھی یہ درود پڑھتے ہیں۔ پیارے دوستو، درود ابراہیمی آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، اور 3 بار پڑھتے دوران ہی اس کے بعد جو آپ نے کرنا ہے، آج کے دن کا سب سے پہلا وظیفہ اور پہلا کام یہ ہے، آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کر دینا ہے۔ اور سب سے پہلے جو آپ نے پڑھنا ہے، آپ نے 2 صورتیں پڑھنی ہیں۔ یہ قرآن پاک کی چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں لیکن بڑی ہی اہم صورتیں ہیں۔ آپ نے پڑھنی ہے سب سے پہلے سورۃ اخلاص، اور اس کے بعد آپ نے سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ دونوں کو ملا کر پڑھنا ہے، 1 بار ہو جائے گا۔ اب ان دونوں کو ملا کر آپ نے ٹوٹل کتنی بار پڑھنا ہے، ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے سورۃ اخلاص اور سورۃ الکوثر کو ملا کر صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ پہلے سورۃ اخلاص پڑھی، پھر سورۃ الکوثر پڑھی تو یہ 1 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ پڑھیں گے 11 مرتبہ، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں۔ جیسے ہی آپ نے یہ کیا تو آپ کا پہلا کام مکمل ہو گیا۔ اب اس کے بعد دوسرا کام آپ نے کرنا ہے، یہ آپ نے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے۔ پیارے دوستو، دوسرے نمبر پر جو وظیفہ کرنا ہے یہ بھی بڑا اہم ہے۔ آپ نے استغفر اللہ کا وظیفہ کرنا ہے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ استغفر اللہ آپ نے کتنی تعداد میں پڑھنا ہے توجہ سے سنیے گا۔ پیارے دوستو، استغفر اللہ کو آپ نے صرف اور صرف 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 41 مرتبہ اسے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ 41 مرتبہ استغفر اللہ پڑھتے ساتھ ہی آج کا آخری اور تیسرا وظیفہ جو آپ نے کرنا ہے یہ بڑا ہی خاص اور اہم ہے۔ پیارے دوستو، آپ نے ایک چھوٹی سی آیت پڑھنی ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے توجہ سے سنیے گا۔ آپ نے صرف اور صرف اسے 21 بار پڑھنا ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو 21 بار پڑھتے ساتھ ہی آپ کا آج کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا، اور پھر آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لینے ہیں۔ آپ کی جو بھی حاجت ہو، جو بھی آپ رب سے مانگنا چاہیں آپ اب مانگ لیں۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ کرتے ساتھ ہی اپنا اثر دکھائے گا اور آپ کی حاجتیں میرا رب غیب سے پوری کرے گا۔ پیارے دوستو، یہ تھا آج کا وظیفہ، ضرور کریے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔